अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक ठाक है। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। मैं हूं आपकी सिस्टर हिना जाहिद। तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने अभी तक नहीं किया। जो हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब, साथ ही लाइक घंटे के बटन को दबा दें। उससे क्या होता है कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल जाया करेगा। ओके हो गया जी। तो व्यूअर्स, अभी मैं मतलब ऐसी सोच रही थी व्लॉग बनाने के मुतालिक। तो मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी, दिल तो नहीं करता मेरा ना। अभी भी मैं लेटी हुई थी, मेरे पेन बहुत ज़्यादा हो रही है ना, काफ़ी दिनों से पेन हो रही है मेरे ना। तो बाहर आज हमारे बारिश भी थी, मैं दिखाना चाह रही थी लेकिन नहीं दिखा सकी थी अपनी तबीयत की वजह से। तो अभी मुझे लेटे लेटे ख्याल आया कि व्यूअर्स, पता ही क्या, आजकल ऐसा दौर आ गया कि बंदा ना किसी पे भरोसा नहीं कर सकता। यकीन जाने, मैंने जब ये खबर सुनी है ना, मुझे बहुत तकलीफ हुई है, मुझे बहुत दुख हुआ है। ये खबर सुनने के बाद ना मुझे बहुत तकलीफ हुई है इस खबर से कि देखिए, अगर अपने खून के रिश्ते ही आपके दुश्मन बन जाए तो आप किसी से क्या गिला करेंगे, किसी से कैसे बात करेंगे ना, क्या बोलेंगे आप किसी को जब आपके खून के अपने रिश्ते ही आपके दुश्मन बन जाए। तो बंदा किस पे भरोसा करे, बंदा किससे बात करे, किससे ना करे। क्या मामू चाचू के बच्चे जो हैं वो अपने बहन भाई नहीं होते? चाचू के बेटे बेटियां, मामू के बेटे बेटियां, क्या वो अपने नहीं होते? व्यूअर्स, मैं ये बात इसलिए कर रही हूँ कि आप लोगों को भी हैरत होगी जब आपको भी ये बात पता चलेगी जो मैं करने जा रही हूँ कि सगी फुप्पो के बेटे ने अपने सगे मामू के बेटे को, जो बेचारा 5 या 4 साल का है, 4 या 5 साल का, इतनी एज है बच्चे की, ठीक है ना। और जो पप्पो का बेटा है वो यंग है, उसकी एज जो है वो 17-18 साल का है वो। तो वो जो छोटा सा मासूम सा बच्चे है वो 4-5 साल का है। वो कितना छोटा है उस बंदे से, उस बच्चे के आगे तो वो आदमी लग रहा होगा ना। उस बच्चे को जिल्लाद महसूस हो रहा होगा, उस बच्चे को वो जिल्लाद देख रहा होगा, उसको जिल्लादियत महसूस हो रही होगी, शैतानियत महसूस हो रही होगी उस बच्चे को। वो उससे बचना चाहता होगा, उस बच्चे के लिए जाए पनाह नहीं है। वो बच्चा उससे बचना चाहता होगा, अपने आप को बचाना चाहता होगा, लेकिन वो बेचारा कहाँ जाए? अपने ही दुश्मन हो जाए तो बंदा कहाँ जाए? कैसे बच्चे को बचाए? ऐसे जानवरों से कैसे बचाए बंदा? मेरी तो समझ में ही नहीं आ रही। मैंने यकीन करे जब से ये खबर सुनी है ना, इतनी मेरी तबीयत खराब हुई है, तब से इतनी ज्यादा मेरी तबीयत खराब हुई है कि अगर अपने खून के रिश्ते ही आपको धोखा दे दे तो बंदा कहाँ जाए, कहाँ लेके जाए अपने मासूम बच्चों को? देखिए, हम लोग जब बचपन में थे, हम लोग छोटे थे, हमारी पप्पो के बच्चे थे, हमारी चाचू के, ताई के, मामू, हम सब इकट्ठे खेलते थे, कोई पता ही नहीं होता था। पप्पो के बच्चे थे, चाचे, ताए, मामे, ये सब अपने ही तो होते हैं। इनके पास तो अल्लाह ताला ने भी जाने से नहीं मना किया। ये हमारे जायज रिश्ते हैं, नाजायज रिश्ते नहीं है व्यूअर्स, ये हमारे अपने रिश्ते हैं। क्या इनके पास भी ये बंदा महफूज नहीं है तो फिर बंदा कहाँ महफूज है? माँ बाप के पास बच्चे महफूज नहीं है, पप्पो के बच्चों के पास बच्चे महफूज नहीं, तो बच्चे महफूज कहाँ पे है? घर पे ही बच्चे महफूज नहीं है तो बाहर तो फिर गिद्ध फिरते हैं। गिद्ध अब घरों में आने शुरू हो गए। हैरत है मुझे आज मैंने जब ये खबर सुनी है कि सगी पुप्पो के बेटे ने सगे मामू के बेटे को, और मामू भी वो कोई दूर का नहीं, या ऐसा मामू नहीं कि जिसने कभी पलट के प्यार ही ना किया बच्चों से, कभी बच्चों को डांटा हो, चलो जिसका गुस्सा था, गुबस था दिल में, जिसका वो बाहर निकाल लिया उस लड़के ने। मामू भी वो था जो उस लड़के को ना, जिसका नाम उस्मान है शायद उसका नाम ना, उसको सिखा रहा था काम, ताकि वो यंग हो गया अपने पैर पे खड़ा हो सके, अपने माँ बाप का सहारा बन सके। और उसने हवानियत ढा दी अपने मामू पे। उनके एहसानों का बदला बड़ी खूबसूरती से उस आदमी ने उतारा है। उस लड़के ने अपने मामू के एहसानों का बदला इतनी खूबसूरती से उतारा है कि अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, कि पता नहीं अल्लाह भी उसे माफ करेगा कि नहीं करेगा, मुझे नहीं पता। मैं खुदा नहीं हूं, तौबा इस्तगफार, लेकिन गैब का इल्म नहीं जानते। इतना जरूर जानते हैं कि कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं बंदे को हकूक माफ नहीं करूंगा, अपने कर दूंगा, बंदे के हकूक बंदे पे माफ नहीं करूंगा। और कत्ल, अल्लाह ताला ने फरमाया है कि कत्ल बिल्कुल नहीं छुपता और कत्ल की माफी नहीं है। कान के बदले कान, आंख के बदले आंख के। इसका क्या मतलब है कि अगर कोई आपको ईजा देता है, कोई तकलीफ देता है आपको, आपका हाथ तोड़ता है, आपके कान को नुकसान पहुंचाता है, आपकी आंख जाया कर देता है, तो उसके बदले में आप अपनी आंख के बदले उसकी आंख ले सकते हो।
اس کا کان بھی آپ لے سکتے ہو، اس کے اگر اس نے آپ کے کان کو نقصان پہنچا تو آپ اس کے بدلے میں نقصان پہنچا دو۔ ہمارے اللہ نے یہ حکم فرمایا ہے کہ اگر کوئی آپ کی ٹانگ توڑتا ہے تو اس کی بدلے میں ٹانگ توڑ دو۔ بے شک بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کے ساتھ ایسا کچھ ہوتا ہے کہ وہ پریشر میں آ کے کسی دباؤ میں مجبوری میں معاف بھی کر دیتے ہیں، لیکن ویورز ایسا بھی نہیں ظلم ڈھانا چاہیے کہ آپ ماں باپ کی گود ہی اجاڑ دو۔ اس مامے کا اس مامی کا بیچاروں کا اتنا ہی قصور ہے، ان ماموں جان کا، ان ممانی جان کا، کہ انہوں نے اس لڑکے کو، اپنی بہن کے لڑکے کو پناہ دی۔ اور اس نے حیرت کی بات ہے کہ سنتے آ رہے ہیں بچپن سے کہ چڑیل بھی 7 گھر چھوڑ دیتی ہے پھر وار کرتی ہے۔ ہمسایہ ہے نا وہ غیر ہے، اسے ہم نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ نے بولا اپنے ہمسائے کے ساتھ بھی اس نے سلوک کرنے کو، لیکن ہمسائے کو ہم نہیں جانتے، ان کے خاندان کو، ان کے جدی پشتی کو ہم کیا جانے، ہمیں نہیں پتا۔ ہمارے گھر کے ساتھ کوئی آ کے رہنے لگ جائے تو وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمسائے کا درجہ دے دیا ہے، اور ہمسائے کا ہمسائے پہ حقوق کر دیا اللہ تعالیٰ نے۔ اور یہ اپنے ماموں کے بچے، جبکہ ماموں، ممانی، خالہ، خالو، پھپھو، ان سب کے گھر جانے سے اللہ نے منع نہیں فرمایا۔ ان کے گھروں سے کھانا کھانے کو بھی اللہ نے منع ان کے گھروں میں کھانا کھانے سے بھی اللہ تعالیٰ نے منع نہیں فرمایا۔ تو ویورز بندہ کہاں جائے، کہاں بچوں کو لے کے جائے؟ ہم لوگ اپنے کزن کے ساتھ کھیل کھیل کے بڑے ہوئے ہیں، بچے کہاں سے سیکھیں گے؟ کیا بچے ماں باپ کے ہاتھوں میں محفوظ نہیں ہیں؟ ایک میں نے دیکھی تھی ویڈیو جس میں ایک سگی ماں نے اپنے 2 معصوم بچوں کو جلا دیا۔ افسوس ہے اس ماں پہ، حد افسوس ہے۔ مطلب اپنے ہی اپنے جان کے دشمن بن گئے تو بندہ کہاں بچوں کو لے کے جائے؟ چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو کیا رشتوں کی پہچان بھی نہ بندہ کروائے؟ پہلے ہوتا تھا ہم ہیں، ہماری ماں باپ، ہماری والدہ جو ہے وہ بچپن میں ان کی وفات ہو چکی تھی، چچی کے بچے تھے، چاچو تھے، چچا، چاچی، ماموں، ان سب کے سائے کے نیچے ہم بڑے ہوئے ہیں، ان سب کے پیار میں پروان چڑھے۔ ابھی تک مجھے جب بھی میرے بڑے چاچو کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہے، میری چچی کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہے، میرے دادا دادی سب کی ڈیتھ ہو چکی ہے، لیکن یقین کرے ویورز مجھے بہت یاد آتے ہیں وہ کبھی کبھی۔ جب میری چچی کی ڈیتھ ہوئی تھی، مجھے پتہ ہے جو مجھ پہ گزری تھی، ان کے بڑے بیٹے کی پہلے ڈیتھ ہوئی تھی، میرے کزن کی، میرا بھائی تھا، مجھے پیار تھا، میں یقین کرے اتنی میری بہت دن طبیعت خراب رہی تھی، تب میں ولاگنگ نہیں کرتی تھی، شاید کرتی تھی تو میرا فون ٹھیک نہیں تھا، مجھے یاد ہے میں کرتی تھی لیکن فون ٹھیک نہیں تھا، اور میرے ذہن میں بھی نہیں آیا کہ میں ولاگ بناؤں، اپنے چاچو کے بارے میں بتاؤں، اپنی چچی کے بارے میں بتاؤں، اپنے چاچو کے بیٹے کے بارے میں بتاؤں۔ تو ویورز کیسے ہیں یہ لوگ جو فرعونیت بچوں پہ ڈال دیتے ہیں، اپنے ماموں کے، خالہ کے بیٹوں کے۔ میرے پپو کا بیٹا جب مطلب بہت سال ہو گئے میرے پپو کے بیٹے کی ڈیتھ کو نا، ہم لوگ بہت چھوٹے تھے جب سے میرے بھائی کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ میرے پپو کا بیٹا، ہمارے بڑے کہتے تھے کہ یہ آپ کا بھائی ہے، اس لڑکے کو پتہ ہی نہیں ہے بہن بھائی کا رشتہ کیا ہوتا ہے، بھائیوں کا کیا رشتہ ہے تمہارا تمہارے ماموں کے بیٹے سے، تمہیں یہ تک بھی نہیں پتا ہوگا، اسی لیے تم نے ان کی گود اجاڑتے وقت ایک دفعہ بھی تمہارے ہاتھ نہیں کانپے۔ ویورز میں بات کر رہی تھی اپنے پپو کے بیٹے کی، یقین کریں ان کی ڈیتھ کو بہت عرصہ گزر چکا ہے، لیکن آج بھی جب بھی نماز پڑھتی ہوں، کوئی بھی ہدیہ کرتی ہوں اپنے ماں باپ کو، تو اپنے پپو کے بیٹے کا، بھائی کا نام ضرور لیتی ہوں، اپنے چاچو کے بیٹے کا نام ضرور لیتی ہوں۔ ایسا تو نہیں ہے کہ بندہ ان کو بھول جائے، وہ اللہ معاف کرے، وہ الہی موت مرے ہیں، مرا نہیں ہے ان کو کسی نے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی آئی ہوئی تھی۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہا، میں نے جب سے یہ سنا ہے کہ پپو کے بیٹے نے اپنے ماموں کے بیٹے، اور وہ ماموں جس نے آپ کو اپنے گھر میں پناہ دی، اس بندے کو اس ماموں کے گھر جا کے اوپر سے نیچے دھکا دے دینا چاہیے، جس طرح اس نے اس معصوم بچے کو پانی کے اندر ڈبویا نا۔ وہ کہہ رہے ہیں کوئی کماد کے کھیت تھے، کوئی نا کھیت تھے جہاں یہ بدتمیز اس کو لے کے گیا تھا، اور لے کے جا کے اس بچے نے جب بولا نا کہ میں اپنے پاپا کو بتاؤں گا، جب اس بچے نے بولا کہ میں اپنے پاپا کو بتاؤں گا، تو اس نے اس پہ فرعونیت ڈھا دی۔ اس نے اس 5 سال کے بچے کو پکڑ کے اس کا منہ جو پانی تھا، کیچڑ تھا، اس کے اندر دھس دیا ویورز۔ اور وہ بچہ بیچارہ، وہ کتنا 5 سال کا بچہ، کیا اس کی مطلب ہوگی، اس کی جان کتنی ہوگی؟ ایک 18 سال کے لڑکے کی آگے اس کی جان تو ایک سمجھے کیڑی کی جتنے اس کی جان نہیں، وہ تو ڈر سے ہی مر گیا ہوگا ویورز، وہ بچہ تو ڈر سے ہی مر گیا ہوگا۔ وہ 5 سال کا بچہ کتنا کر لیتا، جدوجہد اپنے آپ کو بچانے کی کتنی کوشش کر لیتا، کتنے ہاتھ پاؤں مار لیتا وہ بچہ۔ اس بدتمیز نے اس بچے کو پانی کے اندر جو کیچڑ تھا، جو وہاں پانی جمع تھا کھیتوں میں، اس کے اندر اس کا منہ الٹی طرف کر کے، زمین کی طرف کر کے، تو اس کو اتنی دیر وہاں زیت دی، اس کو رکھا جتنی دیر،
1 सेकंड लगा होगा, मेरा ख्याल है 1 सेकंड से भी कम, क्योंकि आधी जान तो उस बच्चे की उसकी दहशत से निकल गई होगी। जब उस बदतमीज ने उस बच्चे को डांटा होगा, उसके साथ बदतमीजी करने लगा होगा, उसकी इज्जत लूटने लगा होगा, उस मासूम बच्चे को तो यह भी नहीं पता कि ये मेरे साथ करने क्या लगा है। उसको तो इसका भी मतलब 5 साल के बच्चे को क्या पता हो, 5 साल का बच्चा कितना होता है, उसको तो यह भी नहीं पता होगा ये मेरे साथ क्या कर रहा है। और इसने उसको उसकी तो जान वही निकल गई होगी, इसने उसे थप्पड़ मारा होगा, धक्का दिया होगा, डांटा होगा। वो बच्चा तो अपने माँ बाप को भी नहीं पा रहा होगा वहां पे, और वो उसको कितना खौफनाक उस बंदे का चेहरा उसकी आंखों के सामने होगा उस वक्त। व्यूअर्स, मैं इस बात के साथ साथ आप लोगों को ये जब मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, ये उस माँ का दुख नहीं है। यकीन जाने मेरा भी माशाल्लाह बेटा है, अल्लाह उसको अपने हिफ्ज़ मान में रखा है। आप सबकी भी औलाद है, बेटे हैं, बेटियां, तो यकीन करें ऐसा दौर है कि अपनों पे भी भरोसा ना करें, अपना बच्चा किसी के पास ना छोड़ के जाए, ख्वाह वो आपका कितना ही प्यारा रिश्ता क्यों ना हो, मत छोड़ के जाए। कि अगर कोई बाप, सगा बाप अपने बच्चे को मार सकते हैं ना, तो वो कोई भी मतलब आपके बच्चे से प्यार नहीं कर सकता। तो मत छोड़ के जाएं अपने बच्चों को, किसी के भरोसे मत छोड़ें, अपने बच्चों को अपने पास रखें। मैं कसम से मैं इतनी डर गई हूँ, इतनी दहल गई हूँ कि मैं अयान को बता भी नहीं सकती। मैंने 1-2 दफा उसे बताने की कोशिश की है, वो सारी रात नहीं सोया। बच्चा तो ये होता है, अयान से 1-2 बातें मैंने शेयर किया, वो सारी रात नहीं सोया। कहता था मम्मा मुझे डर लगता है, मम्मा मुझे लाइला पढ़े, मैं पढ़ती रहती हूँ, फिर मैं बैठी रहती हूँ तो वो सोया रहता है। उसके पापा उसके सीने पे हाथ रखते थे तो वो सोते थे, तो मैं पछताई कि मैंने क्यों इससे ये बातें की। बच्चे तो ये बातें सुन के दहल जाते हैं। मेरा दिल करता है मैं ये वाकया अपने बच्चे से सुनाऊं, लेकिन मुझे उसकी अगली कैफियत का पता है कि मेरा बेटा बर्दाश्त नहीं करेगा। वो हर आदमी से डरेगा, वो प्यार करता है, सबसे प्यार करता है। कोई भी रिक्शे वाला आता है, किसी के साथ भी हम लोग जाते हैं, उसके स्कूल वाले अंकल हैं, वो सबसे प्यार करता है। लेकिन इतना कुछ सुनने के बाद, अपनों के इतने भयानक चेहरे देख लेने के बाद, मेरा नहीं दिल करता कि मेरा बच्चा किसी से प्यार से बात करे। कोई मेरे बच्चे को छुए भी तो मेरी जान निकलती है। मुझे नहीं याद पड़ता कि मैं मतलब इन सब चीजों के जानने के बाद मैं अपने बच्चे को, किसी को भी हाथ लगाने दूंगी अपने बच्चे को। मत भरोसा करें, बहन के बच्चे हैं, भाई के बच्चे हैं, इन्होंने तो ये कह दिया है कि भरोसा ही ना करे, तो बंदा कहाँ जाए, कहाँ जा अपना ले। अल्लाह ताला ने ये रिश्ते इसलिए बनाए थे, हमसायों से प्यार का इसलिए हुक्म दिया था अल्लाह ताला ने। देखिए मैं अकेली रहती हूँ, मैं बीमार हूँ, एक छोटी सी मिसाल दे रही हूँ। मैं बीमार हूं, मैं अकेली हूं, मुझे यहाँ कुछ हो जाता है, किसको पता चलेगा? सबसे पहले हमसायों को ना। व्यूअर्स, 1-2 दफा ऐसा हुआ है कि मैं कपड़े धोते हुए चारपाई के ऊपर लेटी हुई थी, बैठी हुई थी ना, मतलब लेटी नहीं हुई थी, मैं बैठ के कपड़े वॉश कर रही थी, तो वो चारपाई टूट गई। ये है आज से तकरीबन कोई ना कुछ अरसा पहले की बात है ना, ये इस बात को ना कुछ अरसा हो गया है। तो मैं ना लेटी हुई थी, वो बैठी हुई थी व्यूअर्स, तो चारपाई टूट गई, तो मैं उसके ऊपर ना लेट गई, चारपाई के ऊपर, यानी कि मैं पूरी की पूरी मुकम्मल लेट गई। मुझे मोरों का मसला बन गया, मैं मुझसे उठा नहीं जा रहा था। मैं अकेली घर में थी, अयान स्कूल था, गर्मियां थी, पिछले साल या उससे पिछले साल की बात है, गर्मियां थी, अयान स्कूल था व्यूअर्स। तो मैं ना अकेली मतलब इतनी जोर से चिल्लाई थी कि मैं आपको बता नहीं सकती। तब मैंने अल्लाह की कुदरत को जाना कि बाकी अल्लाह ताला ने इसीलिए बोला है हमसाया होना जरूरी है। मैं सहन में जाती हूँ, मैं मोबाइल, मुझे कमेंट्स भी आते हैं कि आप मोबाइल लेके वीडियो ना बनाया करें, आप मोबाइल पकड़ के ना चला करें। क्या करूं व्यूअर्स, मैं बैठ जाती हूँ ना, मैं अपना फोन साथ लेके जाती, खुदा ना खास्ता मैं चारपाई बैठी हुई हूँ, चारपाई टूट जाए या मुझसे उठा ना जाए, तब मैं किसी को कॉल कर सकूं, मैं अपनी हिफाजत के लिए लेके जाती हूँ। इसलिए अल्लाह ताला ने ये मामू के बच्चे, पुप्पो के कजन, पुप्पो, मामू, चाचू, ताए, ये इसलिए अल्लाह ताला ने पैदा किए, ये हमारी हिफाजत के लिए है। हमें कोई मुश्किल आती है तो हमारी हिफाजत के लिए है। हमसाये के साथ अल्लाह ताला ने उसने सलूक इसलिए करने को कहा है कि एक घर है हमारा, ठीक है, एक मिसाल है, एक घर है उसमें 15-20 लोग रहते हैं, एक घर में है उसमें 1-2 लोग रहते हैं। तो उन 1-2 लोगों को, उन 15-20 लोगों की तो कभी भी जरूरत पड़ सकती है, वो 15-20 लोगों को उनकी जरूरत नहीं पड़ेगी। उनको 1-2 जो लोग रहते हैं, एक चला गया, एक घर पे है, ऐसा कुछ करके, तब मुझे अल्लाह की हिकमत समझ में आई। तो मैंने सुभान अल्लाह बोला कि या अल्लाह, बाकी तेरी हिकमत तू ही जानता है, हम नहीं जानते। मैं कसम से इतना मैं डर गई हूं जब मैंने इसके सुना है, और मैंने सोचा कि मैं इसी पे बात करूंगी। प्लीज अपने बच्चों को मत किसी पे छोड़े, किसी के साथ कोई सगा है ना आपका, उसके साथ मत जाने दें।
وہ بندہ پکڑا کیسے گیا, وہ لڑکا کیسے, میں اس لیے اس کو بندہ بھی بولتی ہوں کیونکہ وہ اس بچے کو سامنے رکھے. اس پہ بھی مجھے نا مطلب ترس پر میں کہہ سکتی, لیکن مجھے اس پہ بھی آ رہا ہے, اس کے ماں باپ کی بھی تکلیف محسوس کر رہی ہوں. جو 18 سال کا 17 سال کا نوجوان لڑکا ہے, جو اس کو اس کی ماں نے بھی بڑے خواب دیکھے ہوں گے, لیکن اس نے اپنے ماموں کے بیٹے کو قتل کر دے گا, یہ تو نہ ماموں نے کبھی سوچا تھا نہ اس کی ماں نے. ان بہن بھائیوں نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ جس کو ہم پال رہے ہیں یہ سانپ ہے, یہ کبھی بھی ڈس لے گا, یہ ہمارے بچے کو ڈس لے گا. تو ویورز یقین کریں میں اتنا ڈر گئی ہوں نا اس واقعے کے بعد کہ بتا نہیں سکتی. تو خدارا اپنے بچے کو کسی کے بھروسے مت چھوڑیں, کسی کے بھی بھروسے مت چھوڑیں. آپ کے سامنے ہے, میں اس لیے آئے دن یہ کوئی نہ کوئی ٹاپک ضرور ڈھونڈتی بھی ہوں, بات بھی کرنا چاہتی ہوں آپ لوگوں سے اس ٹاپک پہ, کہ شاید میری بات کرنے کی وجہ سے شاید کوئی کسی بڑے نقصان سے بچ جائے. تاکہ میں مطلب اس لیے بات کرتی ہوں کہ ہمیں بات کرنی چاہیے, ہمیں بولنا چاہیے ایسی چیزوں پہ کہ ہمارے بچے سیف رہیں. آپ کا بچہ باہر جاتا ہے تو آپ کو چاہیے, میں اس کنڈیشن میں بھی ہوں نا, یہاں ماشاءاللہ اکیڈمی گیا ہوا ہے, وہ گھر پہ ہوتے نا, میں اس کو دروازے میں نہیں جانے دیتی, میں اجازت ہی نہیں دیتی اس کو. اگر وہ بولے نا کہ مما میرے پاس یہ باہر جانور ہے, کیونکہ چرواہے بھی آتے ادھر, بکریاں جانور لے کے, لوگوں کا بھی جانور وغیرہ, وہ بچہ ہے, وہ اتنا بڑا تو نہیں ہو گیا, وہ بچہ ہے, وہ کتنی دیر پنجرے میں بند رہ سکتا ہے. اسے 4-5 گھنٹے بعد وہ کہ اس کا دل کرتا ہے وہ سین میں جاتا ہے چھت پہ, میں پھر بھی آوازیں دیتی ہوں. میں اپنے بچے کو یہ کل سے میں نے جب یہ واقعہ دیکھا ہے, سنا ہے, میں کل سے پرسوں سے میں اپنے بچے کو کہتی ہوں ادھر آ جاؤ, میرے پاس آ جاؤ. ایک لمحے کے لیے بھی میں دور نہیں کر پا رہی اس کو. تو پلیز ویورز میں یہی آپ سب سے کہنا چاہوں گی کہ اپنے بچوں کی حفاظت کریں. میں سب کے بچوں کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میں اس لڑکے کے بارے میں کیا بولوں کہ جس نے ایک 5 سال کے اپنے ماموں کے بیٹے کو قتل کر دیا ہے, سوائے اس کے کہ وہ جلاد ہے, جلاد. آج اس نے اس کو قتل کیا ہے, وہ اور بڑا ہوتا گیا, وہ اور جلادیت بڑھاتا جائے گا, وہ اور دہشت پھیلاتا جائے گا اگر اب اسے چھوڑ دیا. مجھے نہیں پتا قانون اسے کیا سزا دے گا, مجھے نہیں پتا آخرت میں اس کا کیا انجام ہوگا, لیکن وہ چلتا پھرتا سب بچوں کے لیے خطرہ ہے بہت بڑا. یہ ضرور بولوں گی کہ وہ بہت بڑا خطرہ ہے سب بچوں کے لیے. یا تو اسے عمر قید ہو جانی چاہیے کہ ماں کا بیٹا ہے, ماں نے پیدا کیا ہے, اس کی بہت تکلیفوں سے, لیکن اس کے ماں باپ کو بھی چاہیے کہ اپنے بچے کو ایک دم سے, وہ اتنی بڑی حرکت پہ تو میرا نہیں خیال آ سکتا ہے. ویورز آپ کا بچہ کن لوگوں میں بیٹھتا اٹھتا ہے, آپ کے بچے کیسے ہیں, کس طرح کس ماحول میں, آپ کو ضرور اس کی خبر رکھنی چاہیے. میں آپ کو لوگوں سے اس لیے بار بار بات کر رہی ہوں کہ آپ کے بھی چھوٹے بچے ہیں, میں دیکھتی ہوں بہت سے ولاگرز ہیں ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. ایک دوسرا یہ کہ اپنے بچوں کے سامنے کھل کے باتیں مت کیا کریں. مجھے یاد ہے, میری ویڈیو بھی بہت لمبی ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, میں پھر اس ٹاپک پہ بات کروں گی. ایک دن میں ولاگ بنا رہی تھی تو یاد آ گیا, میں نے وہی ٹاپک بند کر دیا. بہت سی چیزیں بچوں سے چھپا کے بھی رکھے تاکہ بچے خراب نہ ہو, سن کے ان کے ذہنوں پہ برا اثر نہیں پڑے. یہ ضرور ہمیں خیال کرنا چاہیے. میں پھر اس پہ ضرور بات کروں گی کیونکہ یہ روز بروز بڑھتے ہوئے ناسور ہیں ہمارے معاشرے کے. قصور, لاہور, پشاور, پتہ نہیں ہر جگہ یہ ہونے لگ گیا ہے. اللہ تعالیٰ بچائے, ہر جگہ یہ واقعات پیش آ رہے ہیں, ہر جگہ بچوں کے ساتھ یہی کچھ ہو رہا ہے. ویورز اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میں دوبارہ پھر اس موضوع پہ بات کروں گی. اپنا خیال رکھے گا, ہنستے رہے, مسکراتے رہے, پھولوں کی طرح اپنے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے گا. اپنی آنکھوں کے سامنے رکھے, اپنے بچوں کو کبھی بھی باہر نہ جانے دے.